बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं आपका दोस्त, आपका होस्ट सैयद अमीर अहमद। प्रोग्राम देख रहे हैं आपकी आवाज़। 2 दिन पहले मैंने मेयर मोहम्मद फ़याज़ साहब को कॉल की कि जिस तरह जितने भी सोशल वर्कर हैं, सियासी कारकुन हैं, वो अपनी अपनी कोई एक्टिविटी दिखा रहे हैं। तो हमारे साबका MPA मेयर मोहम्मद फ़याज़ साहब ने मुझे मज़ीद कुछ बात बताने की बजाय उन्होंने कहा कि शाह साहब, मैं आपको एक लोकेशन सेंड कर रहा हूँ, अगर आप पॉसिबल समझे तो उस लोकेशन पे आ जाए। मैंने पहले तो बात सुन के बड़ा तजब महसूस किया कि मैं सवाल कुछ और कर रहा हूँ तो जवाब कुछ और मिला। मैं उस लोकेशन को फॉलो करता हुआ जब वहाँ पे पहुँचा तो मैंने वहाँ ही रंग निराला देखा। वहाँ पे तकरीबन 340 घरानों में राशन तकसीम किया जा रहा था। अभी हमारे साथ मौजूद हैं जनाब साबका MPA मेयर मोहम्मद फ़याज़ साहब। इसी वाले से उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर, क्या हाल आपका? ठीक है जी ठीक, अल्लाह का करम। आज देख के बड़ी खुशी हुई है, माशाल्लाह आप 340 घरानों में दे रहे हैं और अपनी कोई एक्टिविटी भी नहीं। ये तो मैंने चलो अचानक छापा मार लिया, देखा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असल बात यह है कि ये दुनिया जो है ना, वो किसी तरीके से भी इंसान को वो जीने नहीं देती। पहले मैं बड़ी खामोशी से ये हम लोग कर रहे थे। मैं था, मियां अतीक साहब थे, राजा लियाकत साहब थे। हमने बड़ी खामोशी से ये सारा काम कर रहे थे। तो उसके बाद कुछ लोगों ने इश्तिहार लगाने शुरू कर दिए कि तलाश गुमशुदा मेयर फ़याज़ नज़र नहीं आ रहा है, ये उगा रहा है। तो हमने ये बेहतर समझा कि ये नेकी का काम है, अच्छाई का काम, उसकी जितना मुश्तर हो, इसमें कोई आर भी नहीं है। तो इसको अगर हम कर सकते हैं तो कोई नहीं, ऐसी बात हमने, इसलिए मैंने आपको कहा कि आप आके खुद देख लें। नहीं, मैंने भी जब आपको कॉल की, मैंने वो सोशल मीडिया वाली वो पोस्ट पढ़ के मैंने कहा चलो हमारा भी एक तल्लक, हम भी मेयर साहब को कॉल करें। हाँ, वो आज भी मुझे कुछ दोस्तों ने ना वो भेजा है कि फ़लाँ MNA, फ़लाँ MNA, फ़लाँ MPA, ये साहब का MPA वो नज़र नहीं आ रहे। तो इस हवाले से अभी ये हमारे कुछ दोस्त जो हैं, वो मैंने तो नहीं लेकिन हमारे कुछ दोस्त हैं, उन्होंने पोस्टें लगाई हैं। तो ये अच्छी बात है, इसमें कोई इतनी शर्म की बात नहीं है। अगर कोई बंदा अच्छा काम कर रहा है तो उसे लोगों को भी तरगीब देनी चाहिए। और ज़्यादा से ज़्यादा लोग ये जो हमारे गरीब दोस्त हैं, ये हमारे जो एक फैमिली की तरह हम हैं, जो हमारे इलाके में लोग रहते हैं, जो दिहाड़ीदार हैं, जिनका रोज़ डेली वेजेस पे ये काम किया करते थे, अब उनको काम नहीं है, उनके लिए खाने पीने का इंतज़ाम करें। अल्लाह तबारक ताला करम करे, इसके सदक़े हो सकता है अल्लाह तबारक ताला ये वबा हमसे ख़त्म कर दे। शाह साहब, एक बात और मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये वबा पूरी दुनिया में आई हुई है। पहले होता था कि पाकिस्तान में कोई सैलाब आए, बैरून मुल्क से हमारे पास दोस्त वो या हमारे जो अजीज़ हैं वो भेज दिया करते थे। अभी जो लोग भेज रहे हैं ये, क्योंकि उधर भी वो लोग हमारे जो है ना, वो कोई टैक्सी ड्राइवर है, कोई इस तरह को रोज़ के रोज़ कमाते थे, रोज़ के रोज़ खर्च करते थे। अब उनको वही अपने खाने के लाले पड़े हुए हैं। जो हमारे अजीज़ दोस्त भाई उधर से भेज रहे हैं, मैं समझता हूँ उनका जो है ना वो ज़्यादा रिगार्ड है, हमें उनकी ज़्यादा कदर है कि वो इस टाइम पे हम भी कर रहे हैं, लेकिन वो लोग भी हमारे साथ भरपूर तावन कर रहे हैं। मेहरबानी, शुक्रिया, मेहरबानी। नाज़रीन, ज़िंदगी का मकसद इंसानियत की खिदमत, यही खिदमत जनाब हमारे साबका MPA मेयर मोहम्मद फ़याज़ साहब कर रहे थे। ये तो खुफिया तरीके से कर रहे थे, लेकिन मैंने भी सोशल मीडिया पे एक पोस्ट पढ़ी, उसी वाले से मैंने हम अपने MPA साहब को कॉल की तो इन्होंने मुझे यहाँ बुला लिया। तो ऐसे काम मैं तो यही कहता हूँ कि जितने भी हमारे दोस्त हैं, जितने भी जो बाहर बैरून ममालिक में, सबको चाहिए कि आज वक्त वो हमारे मुल्क पे एक इम्तिहान है, इस इम्तिहान की घड़ी में सबको साथ देना चाहिए। जी नाज़रीन, अभी हमारे साथ यूथ काउंसलर मियाँ मोहम्मद अतीक मौजूद हैं। इनसे भी इस हवाले से बात करते हैं कि आज जो राशन दिया जा रहा है ये किन किन लोगों को दिया जा रहा है। क्या जो मांगने वाले भिखारी हैं इनमें वो भी शामिल है कि या इन्होंने जो लिस्ट बनाई है वो अपने तौर पे लिस्ट बनाई है, घर घर जाके, मोहल्ले मोहल्ले में जाके, या इन्होंने किस तरीके से ये इकदाम उठाया है, उसी वाले से इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम जनाब। पहले तो बहुत शुक्रिया, ये देख के बड़ी खुशी हुई कि खिदमत खल्क, ज़िंदगी का मकसद इंसानियत की खिदमत है। तो आज जो नज़ारा देखा, बड़ी खुशी हो रही है कि आप लोगों में राशन तकसीम कर रहे हैं। मैं आपसे पूछना चाहूँगा, ये जो आपने जितने भी यहाँ पे मैं क्राउड देख रहा हूँ, 340 घरानों में आप राशन दे रहे हैं, क्या आपने ये अपने मोहल्ले वाइज या किस तरीके से ये लिस्ट डिवाइड की है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब, मैं पहले आपको थोड़ी तफसील बताना चाहता हूँ। ये तकरीबन आज हमें ये देने में 5वां दिन है। गरीब लोगों में हम तकसीम कर रहे हैं राशन। पहले 2 दिन जनाब हमने दाता रोड दीना में तकसीम किया, जहाँ पे तकरीबन 600 घरानों को हमने खाने पीने की अशिया दी, क्योंकि हमें दोस्तों की डिमांड इतनी आ रही थी, आगे पीछे से गरीबी इतनी, दिहाड़ीदार लोग इतने परेशान थे जिसका हिसाब ही नहीं था। इस सारी चीज़ों को हम देखते हुए हमने अपने बाहर के दोस्तों से जनाब बात की। उन्होंने, मेरे कज़नों ने, हमारी फैमिली में लियाकत साहब के साहबजादों ने, उनके जनाब मैं आपको बताता हूँ, ख्वाजा मुजाहिद इकबाल साहब ने, उसके बाद जनाब राजा हमज़ा सलीम साहब ने, उसके बाद जनाब डॉक्टर मुबशर साहब ने,
ان صاحب نے اس کے بعد لطیف فیملی کا میں ذکر کرنا چاہوں گا، ان صاحب نے مل کے ہمیں ادھر سے جناب ہمارے ساتھ تعاون کیا اور اس وجہ سے ہم یہ سلسلہ جاری ہے ساری ہے۔ تو تقریباً یہ جو آپ دے رہے ہیں کتنے دن مزید دیں گے آپ راشن؟ یہ انشاءاللہ تعالی یہ سلسلہ جاری رہے گا جب تک ہمارے میں دم ہے، ہم انشاءاللہ چلتے رہیں گے۔ مہر فیاض صاحب کی قیادت میں مہر صاحب کا بھرپور ہمیں تعاون ہمارے ساتھ شامل ہے، اور انشاءاللہ تعالی آج 340 گرانوں کو آج ہم راشن دے رہے ہیں۔ انشاءاللہ کل سو چک میں پروگرام ہے، کل ادھر لوگوں کو ہم دیں گے۔ اس کے علاوہ ہم اپنے دوستوں جتنے ہمارے دوست بھائی ہیں وہ اپنے اپنے علاقے کے اپنے اپنے گاؤں کے ہمیں نام لکھوا رہے ہیں، ہم ایک پوائنٹ ڈیسائیڈ کر لیتے ہیں۔ آج جتنے یہ لوگ کھڑے ہیں بہت زیادہ مجھے تو ہجوم نظر آ رہا ہے، یہ لوگوں کی لسٹ آپ نے کس طریقے سے بنائی ہے؟ کیا کوئی تعلق پہ یا محلے میں جا کے کس طریقے سے؟ سر بیسکلی ہم نے لسٹ اس طرح بنائی ہے، ہم نے فیصلہ یہ کیا بیٹھ کے مہر فیاض صاحب کے گھر میں کہ جو بندہ مانگنے والا ہے اس کو نہیں دینا، جو سفید پوش جو گھر میں بیٹھا ہوا ہے جو کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلا سکتا، ان کے محلے میں ان گھر اپنے دوستوں کو بولا کہ آپ کے ارد گرد کوئی اس طرح کے لوگ ہیں ہم وہ بتائیں، ہم ان کو گھر تک راشن پہنچائیں گے۔ ابھی داتا روڈ پہ اس وجہ سے ہم نے بند کیا کیونکہ ادھر بہت زیادہ کراؤڈ بندے گٹھے ہو گئے تھے، جس کے پتہ ہے آپ کو 144 دفعہ نافذ ہے، وہ بڑی پریشانی تھی۔ اس چیز کو دیکھتے ہوئے ہم اب ہر محلے میں جا رہے ہیں۔ میاں صاحب آپ مانگنے والوں کو کیوں نہیں دے رہے؟ یہ کوئی سوال سمجھ نہیں لگے۔ سر کچھ پیشہ ور لوگ ہیں جو 2 مہینے کا سٹاک کر لیتے ہیں اپنے گھروں میں، جو شریف آدمی جو ضرورت مند ہیں وہ لیتے نہیں ہیں، ان تک کوئی جاتا نہیں ہے، وہ کسی سے ہاتھ نہیں پھیلا سکتے کیونکہ اب ماحول اس طرح کا بن گیا، کیونکہ جس طرح لاک ڈاؤن چل رہا ہے دیہڑی دار لوگ پریشان ہیں، سفید پوش لوگ ہیں، ہمارا مقصد ان لوگوں کی خدمت کرنا ہے۔ مہر محمد فیاض سابقہ MP دینا، راجہ لیاقت علی خان معروف سوشل ورکر اور میاں محمد عتیق سابقہ یوتھ کونسلر کی مشترکہ کوشش۔ خواجہ محمد اقبال UK، راجہ حمزہ سلیم UK، ڈاکٹر راجہ محمد مبشر جرمنی کے خصوصی تعاون سے لاک ڈاؤن سے متاثرہ خاندانوں میں راشن کی تقسیم کا سلسلہ جاری۔ 315 افراد جن میں لیاقت ٹاؤن میں 175 اور ڈوک کھوکر میں 140 خاندانوں میں راشن تقسیم کیا گیا۔ راشن کی فراہمی پر اہل علاقہ کا اظہار تشکر۔ حکومت نے کورونا کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے پنجاب میں لاک ڈاؤن میں توسیع کر دی گئی، لہٰذا حکومت اور مہیر حضرات کی ذمہ داری ہے کہ وہ غربا کی بنیادی ضروریات کی فراہمی کا خیال رکھیں۔ اسی احساس کے مد نظر مہر محمد فیاض سابقہ MP دینا، راجہ لیاقت علی سوشل ورکر اور میاں محمد عتیق سابقہ یوتھ کونسلر کی مشترکہ کوشش سے خواجہ مجاہد اقبال UK، راجہ حمزہ سلیم UK، ڈاکٹر راجہ مبشر علی جرمنی، لیاقت ٹاؤن میں 150 اور ڈوک کھوکر میں 140 خاندانوں میں بنیادی ضروریات کی اشیاء آٹا، دال، چاول، چینی، تیل اور گھریلو ضروریات کی تقسیم کی گئی۔ تقریبات کا آغاز تلاوت قرآن پاک سے کیا گیا۔ راجہ لیاقت علی نے غربا سے مخاطب ہوتے ہوئے کہا کہ ہم اپنے مزدور طبقہ کو بھوک سے نڈھال نہیں ہونے دیں گے۔ اب ہمارے لیے دعا کریں کہ ہمارے بس میں جہاں تک بھی ممکن ہو لاک ڈاؤن کے دوران راشن کی فراہمی کو یقینی بنائیں۔ جی ناظرین، آپ نے دیکھا اور باتیں سنی، تو یہ ساری باتیں آپ نے سنی، ان سے یہ وقت ویسا وقت ہے، یہ تنقید کا وقت نہیں، یہ وقت ایسا ہے ایک دوسرے کا سہارا بننے کا وقت ہے، یہ وقت ایسا ہے کہ دوستوں کو ساتھ ملانے کا وقت ہے۔ اور مجھے میاں عتیق کی وہ بات بڑی پسند آئی جب انہوں نے یہ کہا کہ ہم ان بندوں کو یہ راشن دے رہے ہیں جو واقعی مستحق ہیں، جو کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلا سکتے۔ انہوں نے بیکاریوں کا ذکر کیا کہ بیکاریوں نے تو 2 مہینے کا راشن اپنے گھروں میں سٹاک کر لیا ہے، لیکن کچھ لوگ ایسے ہیں ہر شہر میں، ہر گاؤں میں، ہر دیہات، ہر محلے میں کچھ لوگ ایسے ہیں جو کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلا سکتے۔ یہ راشن ان کو دیا جا رہا ہے۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ سید امیر احمد، آواز دینا۔ ہمارا YouTube آواز نیوز چینل ضرور سبسکرائب کریں۔